आप लोग इस वक्त थानेदार के साथ सब खैर तो है उस्तानी जी? सामल भाई, ये दोनों आपके खिलाफ शिकायत दर्ज करवाने आए थे। मेरे खिलाफ? अच्छा, हाँ नहीं समझ गया। देखें, असलम साहब को गलत फहमी। झूठ मत बोलो। तुम ही ने अब्बा को धमकियां दिलवाई हैं ना? कहाँ है वो? अभी तक घर क्यों नहीं आए? उस दिन उन्होंने तुम्हें डांटा था, उसी का बदला ले रहे हो उनसे? क्या? देखो, रात के 12 बज रहे हैं और उनका कुछ अता पता नहीं है। अगर तुम लोगों को कुछ पता है तो हमें बता दो, हम लोग बहुत परेशान हैं। नहीं, मगर मैं तो... अब्बा को कुछ भी हुआ ना, तो फिर तुम्हें जिंदगी भर माफ नहीं करूंगी सावर। बस उस्तानी जी, सामुल भाई के बारे में इतनी गलतफहमी अच्छी बात नहीं। टीपू चुप रहा है। नहीं भाई, आज मुझे बोलने दो। असलम साहब की गाड़ी का शीशा टूटा हीरा से। इल्जाम तुमने अपने सर पे ले लिया। तब भी इनकी गलतफहमी दूर नहीं हुई। पूरे मोहल्ले में बदनामी हुई। कल तक धमकियों का इल्जाम था, आज अगवा का इल्जाम लगाकर ये पुलिस को लेकर आ गए। आपसे ये उम्मीद नहीं थी उस्तानी जी। टीपू! चिल्लाती क्या है? परेशान है, कुछ भी बोले जा रहा है। थानेदार, आप जाओ, असलम साहब को ढूंढो, मैं भी ढूंढता हूं। कोई इत्तला मिली तो बता दूंगा। इंशाल्लाह मिल जाएंगे, कुछ नहीं होगा। रात हो गई, आप लोग इस वक्त घर जाएं। आप लोगों ने परेशान बिल्कुल भी नहीं होना। टीपू, दरवाजे तक छोड़कर जा। जी भाई। तुम लोगों का बहुत शुक्रिया। मैं ऐसे ही... इस वक्त इन बातों का वक्त नहीं है। और आप लोगों का यहाँ खड़ा रहना भी ठीक नहीं है। आप भी... टीपू, जा, छोड़ के आए। सावर, अब्बा मिल तो जाएंगे ना? मेरा वादा है आपसे, मैं उन्हें अपने साथ लेकर ही लौटूंगा पिया जी। चलो भैया, आ चलो। ओ कम ऑन बाबा, आप हारने वाले हैं। आखिरी लम्हे तक जीत पे एतबार नहीं करना चाहिए, वक्त कभी भी पलट सकता है। आई नो आपके यार आपको परेशान कर रहे हैं। तुमने खुद अपने आप को सुकर लगा दिया। ये देखो, हार मुझे परेशान नहीं करती बेटा जी, अगली जीत का रास्ता दिखाती है। आप लोग इस वक्त थानेदार के साथ सब खैर तो है उस्तानी जी? सामल भाई, ये दोनों आपके खिलाफ शिकायत दर्ज करवाने आए थे। मेरे खिलाफ? अच्छा, हाँ नहीं समझ गया। देखें, असलम साहब को गलत फहमी। झूठ मत बोलो। तुम ही ने अब्बा को धमकियां दिलवाई हैं ना? कहाँ है वो? अभी तक घर क्यों नहीं आए? उस दिन उन्होंने तुम्हें डांटा था, उसी का बदला ले रहे हो उनसे? क्या? देखो, रात के 12 बज रहे हैं और उनका कुछ अता पता नहीं है। अगर तुम लोगों को कुछ पता है तो हमें बता दो, हम लोग बहुत परेशान हैं। नहीं, मगर मैं तो... अब्बा को कुछ भी हुआ ना, तो
मैं तुम्हें जिंदगी भर माफ नहीं करूंगी सावर। बस उस्तानी जी, सावल भाई के बारे में इतनी गलतफहमी अच्छी बात नहीं। टीपू चुप रह। नहीं भाई, आज मुझे बोलने दो। असलम साहब की गाड़ी का शीशा टूटा हीरा से। इल्जाम तुमने अपने सर पे ले लिया। तब भी इनकी गलतफहमी दूर नहीं हुई। पूरे मोहल्ले में बदनामी हुई। कल तक धमकियों का इल्जाम था, आज अगवा का इल्जाम लगाकर ये पुलिस को लेकर आ गए। आपसे ये उम्मीद नहीं थी उस्तानी जी। टीपू जलाती क्या है? परेशान है, कुछ भी बोले जा रहा है। थानेदार, आप जाओ, असलम साहब को ढूंढो, मैं भी ढूंढता हूं। कोई इत्तला मिली तो बता दूंगा। इंशाल्लाह मिल जाएंगे, कुछ नहीं होगा। रात हो गई, आप लोग इस वक्त घर जाएं। आप लोगों ने परेशान बिल्कुल भी नहीं होना। टीपू दरवाजे तक छोड़कर जा। जी भाई। तुम लोगों का बहुत शुक्रिया। मैं ऐसे ही इस वक्त इन बातों का वक्त नहीं है। और आप लोगों को यहाँ खड़े रहना भी ठीक नहीं है। आप भी टीपू जा, छोड़ के आए। सावर, अब आप मिल तो जाएंगे ना? मेरा वादा है आपसे, मैं उन्हें अपने साथ लेकर ही लौटूंगा। पिया जी चलो भैया, आ चलो। ओ कम ऑन बाबा, आप हारने वाले हैं। आखिरी लम्हे तक जीत पे एतबार नहीं करना चाहिए, वक्त कभी भी पलट सकता है। आई नो आपके यार आपको परेशान करे, तुमने खुद अपने आप को शुक्र लगा दिया। ये देखो, हार मुझे परेशान नहीं करती बेटा जी, अगली जीत का रास्ता दिखाती है। हेलो गाइस, कैसे हैं? सावल पिया यार की नेक्स्ट एपिसोड में क्या होने वाला है, ये हमारी रिव्यू वीडियो है। इसमें हम सब कुछ बताने वाले हैं डिटेल के साथ। तो चलो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं सावल पिया यार की आने वाली एपिसोड में क्या होने वाला है। तो नाज़रीन, हमें अलियार और उसके एक दोस्त को दिखाया जाता है जो कि उसके पास बैठा होता है। अलियार से वो कहता है यार कोई बाहर वगैरह निकले करो। अलियार कहता है यार बाहर क्या निकलना है, मेरे अब्बा जान अगर बाहर जाऊं तो 1 दर्जन लोगों की सिक्योरिटी मेरे साथ भेज देते हैं। फिर वो कहता है यार कभी टाइम निकालो, मैं आपसे अपने फ्रेंड्स को मिलाता हूँ। अलियार कहता है यार रहने दो, मैं वैसे भी फ्रेंड्स बना रहा हूँ यूनिवर्सिटी में। तो इस पर उसका दोस्त कहता है वेरी गुड, ये तो बहुत अच्छी बात है। फिर वो बताता है कि यार एक बात आपको बताऊं। वो कहता है हाँ बताओ बताओ। कहता है बाबा को मत बताना। कहता है अच्छा। तो वो कहता है कि यार मैंने ना 2 पिया एक और लड़की है नई दोस्त बनाई हैं, मैं उनके साथ ऑटो पर बाज़ार गया था घूमने। तो ये सुनकर उसका दोस्त सरप्राइज्ड हो जाता है, कहता है वाकई? कहता है हाँ। कहता है फिर अलियार कहता है यार वो पिया बहुत ही खूबसूरत है। वो सिर्फ खूबसूरत नहीं है, वो बहुत सेंसिटिव यानी कि बहुत ही हसास, बहुत ही समझदार, बहुत ही इंटेलिजेंस लड़की है। तो इस पे उसका दोस्त सरप्राइज्ड हो जाता है और कहता है वाकई? अलियार कहता है हाँ यकीनन। इस पर मज़ीद वो कहता है कि अच्छा चलो ठीक है,
پھر وہ کہتا ہے کہ یار بس میں آپ کو کیا بتاؤں، اس کا دماغ بہت زیادہ چلتا ہے، وہ جتنی خوبصورت ہے اتنا ہی زیادہ اس کا دماغ بھی چلتا ہے، بہت ایکٹیو ہے۔ دوسری طرف ہمیں پیا کے پاپا کو دکھایا جاتا ہے، یعنی اسلم کو، اور ایک وین کھڑی ہوتی ہے، رات کا سماں ہوتا ہے، اسلم وہاں سے جا رہا ہوتا ہے یعنی کہ اپنے گھر کی طرف، جبکہ وہ وین والے تمباکو نوشی کر رہے ہوتے ہیں اور وین پر ہوتے ہیں۔ اسلم جو کہ اس کے ہاتھ میں ایک شاپر ہوتا ہے، وہ اپنے گھر کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے، جبکہ وہ وین والے پیچھے سے لائٹس آن کر دیتے ہیں وین کی اور آگے کی طرف موو کرتے ہیں۔ اسلم جب آگے جا رہا ہوتا ہے تو وہ وین ان کو ہٹ کر جاتی ہے اور وہ زخمی ہو کر نیچے گر جاتے ہیں۔ ان کے چہرے سے بھی خون عیاں تھا، مطلب انہیں اچھی خاصی چوٹ سے لگ چکی تھیں، وہ اپنے ہاتھ وغیرہ مار رہا تھا، کافی انجرڈ ہو چکا تھا۔ جبکہ جو وین ہے وہ لوگ وہاں سے موو ہو چکے تھے کیونکہ ان کو کوئی ٹارگٹ دیا گیا تھا اسلم کو انجرڈ یا مارنے کا۔ تو اب جب کہ اسلم انجرڈ ہو چکے ہیں، تھوڑی دیر ہوتی ہے تو کافی سارے لوگ یہ چیز دیکھ کر بھاگتے ہوئے اسلم کے پاس پہنچتے ہیں۔ اسلم جو کہ زمین پر انجرڈ حالت میں پڑا ہوتا ہے، لوگ آ کر اس کو ریسکیو کرنے لگتے ہیں، کوئی لوگ کال کر دیتے ہیں ہیلپ لائن پہ اور کچھ لوگ اس کی کیئر کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن کچھ ہی دیر بعد ناظرین ہمیں دکھایا جاتا ہے اسلم سیریس تھے اور ادھر پیا جی اور اسلم کی وائف یعنی پیا جی کی مما کو دکھایا جاتا ہے، وہ لوگ مسلسل اسلم کا نمبر ٹرائی کر رہے تھے جو کہ نہیں لگ رہا تھا۔ اسلم کی بیوی کہتی ہے انہوں نے کبھی اتنی لیٹ نہیں کی، پتہ نہیں کیوں۔ پیا کہتی ہے اوپر سے بابا کا نمبر بھی نہیں لگ رہا ہے، بہت ٹرائی کر رہے ہیں، اتنی رات ہونے والی ہے، ان کو اب تک آ جانا چاہیے تھا لیکن پتہ نہیں کیا ہوا ہے۔ اسلم کی وائف کہتی ہے لڑکوں کو بھی بولا ہے پتہ کریں، آتے ہی ہوں گے، پتہ کرنے گئے ہیں، کیوں نہیں آیا۔ اتنی دیر میں لڑکے وہاں پہنچتے ہیں اور دروازہ کھٹکھٹانے لگتے ہیں۔ وہ دونوں پیا اور اس کی بیوی دروازے پر پہنچتے ہیں، وہ لوگ ان سے پوچھتے ہیں ہاں کوئی پتہ چلا؟ تو وہ لوگ پیغام دیتے ہیں نہیں کچھ بھی پتہ نہیں چلا، پتہ نہیں وہ لوگ کہاں چلے گئے ہیں۔ پیا کہتی ہے ممی مجھے جانے دے میں پتہ کرتی ہوں۔ اس کی امی کہتی ہے پیا پاگل ہو گئی ہو، رات کو اس وقت تم کدھر جاؤ گی؟ پھر وہ جو نوکر ہوتا ہے اسلم کا وہ بتاتا ہے کہ آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، تو وہ بتاتا ہے کہ آج پھر وہ دو لوگ جو پہلے آئے تھے وہاں جگہ خریدنے کے لیے وہ پھر آئے تھے۔ یہ سن کر وہ دونوں سرپرائزڈ ہو جاتی ہیں۔ پیا کہتی ہے یقیناً یہ ساول کا ہی کام ہوگا کیونکہ بابا نے اسے بازار میں سرعام تھپڑ مارا تھا نا، یہ اسی چیز کا بدلہ لے رہا ہوگا، یہ سب کچھ اسی کا کام ہے۔ پھر پیا کہتی ہے مجھے جانے دے۔ اس کی وائف اسلم کی کہتی ہے پیا جی نہیں، تم کہاں جاؤ گے اس ٹائم؟ خیر وہ آپس میں اس طرح کا بحث مباحثہ کر رہی ہوتی ہیں لیکن اس کی وائف اسے روک لیتی ہے۔ پھر وہ ان نوکر سے کہتی ہے ٹھیک ہے آپ لوگ جائیں، اس کا پتہ کریں، جو ہی کچھ پتہ چلے تو مجھے کال کر لینا۔ اس کے بعد وہ لوگ چلے جاتے ہیں جبکہ پیا جی اور اس کی ماما گھر پر ہی ہوتی ہیں۔ پیا جی کہتی ہے ہمیں کچھ کرنا چاہیے، تو اس کی والدہ کہتی ہے دیکھو بیٹا ہم عورتیں ہیں، ہم بھلا کیا کر سکتی ہیں، گھر سے
को कैसे छोड़कर रात को इस तरह जा सकती हैं? पिया जी कहती है तो हम अपने हाथ पे हाथ बांध कर रुक भी तो नहीं ना सकते, हम किधर जा सकते हैं? हमें उन्हें तलाश करना चाहिए। फिर पिया जी कहती है हमें थाने जाना चाहिए। उसकी मामा कहती है अच्छा क्यों? तो वो कहती है हमें सावल के ख़िलाफ़ दरख्वास्त देनी चाहिए। तो नाज़रीन ये थी एपिसोड। अगर आपको पसंद आई है तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। टेक केयर। हेलो गाइस, कैसे हैं? सावल पिया यार की नेक्स्ट एपिसोड में क्या होने वाला है, ये हमारी रिव्यू वीडियो है। इसमें हम सब कुछ बताने वाले हैं डिटेल के साथ। तो चलो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं सावल पिया यार की आने वाली एपिसोड में क्या होने वाला है। तो नाज़रीन हमें अलियार और उसके एक दोस्त को दिखाया जाता है जो कि उसके पास बैठा होता है। अलियार से वो कहता है यार कोई बाहर वगैरह निकले करो। अलियार कहता है यार बाहर क्या निकलना है, मेरे अब्बा जान अगर बाहर जाऊं तो 1 दर्जन लोगों की सिक्योरिटी मेरे साथ भेज देते हैं। फिर वो कहता है यार कभी टाइम निकालो, मैं आपसे अपने फ्रेंड्स को मिलाता हूँ। अलियार कहता है यार रहने दो, मैं वैसे भी फ्रेंड्स बना रहा हूँ यूनिवर्सिटी में। तो इस पर उसका दोस्त कहता है वेरी गुड, ये तो बहुत अच्छी बात है। फिर वो बताता है कि यार एक बात आपको बताऊं। वो कहता है हाँ बताओ बताओ। कहता है बाबा को मत बताना। कहता है अच्छा। तो वो कहता है कि यार मैंने ना 2 पिया एक और लड़की है नई दोस्त बनाई हैं, मैं उनके साथ ऑटो पर बाज़ार गया था घूमने। तो ये सुनकर उसका दोस्त सरप्राइज्ड हो जाता है। कहता है वाकई? कहता है हाँ। कहता है फिर अलियार कहता है यार वो पिया बहुत ही खूबसूरत है। वो सिर्फ खूबसूरत नहीं है, वो बहुत सेंसिटिव यानी कि बहुत ही हसास, बहुत ही समझदार, बहुत ही इंटेलिजेंस लड़की है। तो इस पे उसका दोस्त सरप्राइज्ड हो जाता है और कहता है वाकई? अलियार कहता है हाँ यकीनन। इस पर मज़ीद वो कहता है कि अच्छा चलो ठीक है। फिर वो कहता है कि यार बस मैं आपको क्या बताऊं, उसका दिमाग बहुत ज़्यादा चलता है। वो जितनी खूबसूरत है उतना ही ज़्यादा उसका दिमाग भी चलता है, बहुत एक्टिव है। दूसरी तरफ हमें पिया के पापा को दिखाया जाता है यानी असलम को, और एक वैन खड़ी होती है। रात का समय होता है, असलम वहाँ से जा रहा होता है यानी कि अपने घर की तरफ, जबकि वो वैन वाले तम्बाकू नोशी कर रहे होते हैं और वैन पर होते हैं। असलम जो कि उसके हाथ में एक शापर होता है, वो अपने घर की तरफ बढ़ रहा होता है, जबकि वो वैन वाले पीछे से लाइट्स ऑन कर देते हैं वैन की और आगे की तरफ मूव करते हैं। असलम जब आगे जा रहा होता है तो वो वैन उनको हिट कर जाती है और वो ज़ख्मी होकर नीचे गिर जाते हैं। उनके चेहरे से भी खून आया था, मतलब उन्हें अच्छी खासी चोट से लग चुकी थी। वो अपने हाथ वगैरह मार रहा था, काफ़ी इंजर्ड हो चुका था। जबकि जो वैन है वो लोग वहाँ से मूव हो चुके थे क्योंकि उनको कोई टारगेट दिया गया था असलम को इंजर्ड या मारने का। तो अब जबकि असलम इंजर्ड हो चुके हैं, थोड़ी देर होती है तो काफ़ी सारे लोग ये चीज़ देखकर भागते हुए असलम के पास पहुंचते हैं। असलम जो कि ज़मीन पर इंजर्ड हालत में पड़ा होता है, लोग आकर उसको रेस्क्यू करने लगते हैं। कोई लोग कॉल कर देते हैं हेल्पलाइन पे और कुछ लोग उसकी केयर कर रहे होते हैं। लेकिन कुछ ही देर बाद नाज़रीन हमें दिखाया जाता है असलम सीरियस थे और इधर पिया जी और असलम की वाइफ यानी पिया जी की मम्मा को दिखाया जाता है,
وہ لوگ مسلسل اسلم کا نمبر والی ہے، ان کو اب تک آ جانا چاہیے تھا، لیکن پتہ نہیں کیا ہوا ہے۔ اسلم کی وائف کہتی ہے لڑکوں کو بھی بولا ہے پتہ کریں، آتے ہی ہوں گے، پتہ کرنے گئے ہیں کیوں نہیں آیا۔ اتنی دیر میں لڑکے وہاں پہنچتے ہیں اور دروازہ کھٹکھٹانے لگتے ہیں۔ وہ دونوں پیا اور اس کی بیوی دروازے پر پہنچتے ہیں۔ وہ لوگ ان سے پوچھتے ہیں ہاں کوئی پتہ چلا؟ تو وہ لوگ پیغام دیتے ہیں نہیں، کچھ بھی پتہ نہیں چلا، پتہ نہیں وہ لوگ کہاں چلے گئے ہیں۔ پیا کہتی ہے ممی مجھے جانے دے، میں پتہ کرتی ہوں۔ اس کی امی کہتی ہے پیا پاگل ہو گئی ہو، رات کو اس وقت تم کدھر جاؤ گی؟ پھر وہ جو نوکر ہوتا ہے اسلم کا وہ بتاتا ہے کہ آپ کو ایک بات بتاتا ہوں۔ تو وہ بتاتا ہے کہ آج پھر وہ دو لوگ جو پہلے آئے تھے وہاں جگہ خریدنے کے لیے وہ پھر آئے تھے۔ یہ سن کر وہ دونوں سرپرائزڈ ہو جاتی ہیں۔ پیا کہتی ہے یقیناً یہ ساول کا ہی کام ہوگا، کیونکہ بابا نے اسے بازار میں سرعام تھپڑ مارا تھا نا، یہ اسی چیز کا بدلہ لے رہا ہوگا، یہ سب کچھ اسی کا کام ہے۔ پھر پیا کہتی ہے مجھے جانے دے۔ اس کی وائف اسلم کی کہتی ہے پیا جی نہیں، تم کہاں جاؤ گے اس ٹائم؟ خیر وہ آپس میں اس طرح کا بحث مباحثہ کر رہی ہوتی ہیں، لیکن اس کی وائف اسے روک لیتی ہے۔ پھر وہ ان نوکر سے کہتی ہے ٹھیک ہے آپ لوگ جائیں، اس کا پتہ کریں، جو ہی کچھ پتہ چلے تو مجھے کال کر لینا۔ اس کے بعد وہ لوگ چلے جاتے ہیں، جبکہ پیا جی اور اس کی ماما گھر پر ہی ہوتی ہیں۔ پیا جی کہتی ہے ہمیں کچھ کرنا چاہیے، تو اس کی والدہ کہتی ہے دیکھو بیٹا ہم عورتیں ہیں، ہم بھلا کیا کر سکتی ہیں، گھر سے کو کیسے چھوڑ کر رات کو اس طرح جا سکتی ہیں؟ پیا جی کہتی ہے تو ہم اپنے ہاتھ پہ ہاتھ باندھ کر رک بھی تو نہیں نہ سکتے، ہم کدھر جا سکتے ہیں، ہمیں انہیں تلاش کرنا چاہیے۔ پھر پیا جی کہتی ہے ہمیں تھانے جانا چاہیے۔ اس کی ماما کہتی ہے اچھا کیوں؟ تو وہ کہتی ہے ہمیں ساول کے خلاف درخواست دینی چاہیے۔ تو ناظرین یہ تھی ایپیسوڈ، اگر آپ کو پسند آئی ہے اس کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ٹیک کیئر۔ ہیلو گائز کیسے ہیں؟ ساول پیا یار کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہونے والا ہے، یہ ہماری ریویو ویڈیو ہے، اس میں ہم سب کچھ بتانے والے ہیں ڈیٹیل کے ساتھ۔ تو چلو شروع کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں ساول پیا یار کی آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہونے والا ہے۔ تو ناظرین ہمیں الیار اور اس کے ایک دوست کو دکھایا جاتا ہے جو کہ اس کے پاس بیٹھا ہوتا ہے۔ الیار سے وہ کہتا ہے یار کوئی باہر وغیرہ نکلے کرو۔ الیار کہتا ہے یار باہر کیا نکلنا ہے، میرے ابا جان اگر باہر جاؤں تو 1 درجن لوگوں کی سیکیورٹی میرے ساتھ بھیج دیتے ہیں۔ پھر وہ کہتا ہے یار کبھی ٹائم نکالو، میں آپ سے اپنے فرینڈس کو ملاتا ہوں۔ الیار کہتا ہے یار رہنے دو، میں ویسے بھی فرینڈس بنا رہا ہوں یونیورسٹی میں۔ تو اس پر اس کا دوست کہتا ہے ویری گڈ، یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ پھر وہ بتاتا ہے کہ یار ایک بات آپ کو بتاؤں؟ وہ کہتا ہے ہاں بتاؤ بتاؤ۔ کہتا ہے بابا کو مت بتانا۔ کہتا ہے اچھا۔ تو وہ کہتا ہے کہ یار میں نے نا 2 پیا ایک اور لڑکی ہے نئی دوست بنائی ہیں، میں ان کے ساتھ آٹو پر بازار گیا تھا گھومنے۔ تو یہ سن کر اس کا دوست سرپرائزڈ ہو جاتا ہے، کہتا ہے واقعی؟ کہتا ہے ہاں۔ کہتا ہے پھر الیار کہتا ہے یار وہ پیا بہت ہی خوبصورت ہے، وہ صرف خوبصورت نہیں ہے، وہ بہت سینسٹیو یعنی کہ بہت ہی حساس، بہت ہی سمجھدار، بہت ہی انٹیلیجنس لڑکی ہے۔ تو اس پہ اس کا دوست سرپرائزڈ ہو جاتا ہے اور کہتا ہے واقعی؟ الیار کہتا ہے ہاں یقیناً۔ اس پر مزید وہ کہتا ہے کہ اچھا چلو ٹھیک ہے،
پھر وہ کہتا ہے کہ یار بس میں آپ کو کیا بتاؤں، اس کا دماغ بہت زیادہ چلتا ہے، وہ جتنی خوبصورت ہے اتنا ہی زیادہ اس کا دماغ بھی چلتا ہے، بہت ایکٹیو ہے۔ دوسری طرف ہمیں پیا کے پاپا کو دکھایا جاتا ہے، یعنی اسلم کو، اور ایک وین کھڑی ہوتی ہے، رات کا سماں ہوتا ہے، اسلم وہاں سے جا رہا ہوتا ہے یعنی کہ اپنے گھر کی طرف، جب کہ وہ وین والے تمباکو نوشی کر رہے ہوتے ہیں اور وین پر ہوتے ہیں۔ اسلم جو کہ اس کے ہاتھ میں ایک شاپر ہوتا ہے، وہ اپنے گھر کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے، جب کہ وہ وین والے پیچھے سے لائٹس آن کر دیتے ہیں وین کی اور آگے کی طرف موو کرتے ہیں۔ اسلم جب آگے جا رہا ہوتا ہے تو وہ وین ان کو ہٹ کر جاتی ہے اور وہ زخمی ہو کر نیچے گر جاتے ہیں۔ ان کے چہرے سے بھی خون عیاں تھا، مطلب انہیں اچھی خاصی چوٹ سے لگ چکی تھیں، وہ اپنے ہاتھ وغیرہ مار رہا تھا، کافی انجرڈ ہو چکا تھا، جبکہ جو وین ہے وہ لوگ وہاں سے موو ہو چکے تھے کیونکہ ان کو کوئی ٹارگٹ دیا گیا تھا اسلم کو انجرڈ یا مارنے کا۔ تو اب جب کہ اسلم انجرڈ ہو چکے ہیں، تھوڑی دیر ہوتی ہے تو کافی سارے لوگ یہ چیز دیکھ کر بھاگتے ہوئے اسلم کے پاس پہنچتے ہیں۔ اسلم جو کہ زمین پر انجرڈ حالت میں پڑا ہوتا ہے، لوگ آ کر اس کو ریسکیو کرنے لگتے ہیں، کوئی لوگ کال کر دیتے ہیں ہیلپ لائن پہ اور کچھ لوگ اس کی کیئر کر رہے ہوتے ہیں، لیکن کچھ ہی دیر بعد ناظرین ہمیں دکھایا جاتا ہے اسلم سیریس تھے اور ادھر پیا جی اور اسلم کی وائف یعنی پیا جی کی مما کو دکھایا جاتا ہے، وہ لوگ مسلسل اسلم کا نمبر ٹرائی کر رہے تھے جو کہ نہیں لگ رہا تھا۔ اسلم کی بیوی کہتی ہے انہوں نے کبھی اتنی لیٹ نہیں کی، پتہ نہیں کیوں۔ پیا کہتی ہے اوپر سے بابا کا نمبر بھی نہیں لگ رہا ہے، بہت ٹرائی کر رہے ہیں، اتنی رات ہونے والی ہے، ان کو اب تک آ جانا چاہیے تھا لیکن پتہ نہیں کیا ہوا ہے۔ اسلم کی وائف کہتی ہے لڑکوں کو بھی بولا ہے پتہ کریں، آتے ہی ہوں گے، پتہ کرنے گئے ہیں، کیوں نہیں آیا۔ اتنی دیر میں لڑکے وہاں پہنچتے ہیں اور دروازہ کھٹکھٹانے لگتے ہیں، وہ دونوں پیا اور اس کی بیوی دروازے پر پہنچتے ہیں، وہ لوگ ان سے پوچھتے ہیں ہاں کوئی پتہ چلا، تو وہ لوگ پیغام دیتے ہیں نہیں کچھ بھی پتہ نہیں چلا، پتہ نہیں وہ لوگ کہاں چلے گئے ہیں۔ پیا کہتی ہے ممی مجھے جانے دے میں پتہ کرتی ہوں، اس کی امی کہتی ہے پیا پاگل ہو گئی ہو، رات کو اس وقت تم کدھر جاؤ گی۔ پھر وہ جو نوکر ہوتا ہے اسلم کا وہ بتاتا ہے کہ آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، تو وہ بتاتا ہے کہ آج پھر وہ دو لوگ جو پہلے آئے تھے وہاں جگہ خریدنے کے لیے وہ پھر آئے تھے۔ یہ سن کر وہ دونوں سرپرائزڈ ہو جاتی ہیں۔ پیا کہتی ہے یقیناً یہ ساول کا ہی کام ہوگا کیونکہ بابا نے اسے بازار میں سرعام تھپڑ مارا تھا نا، یہ اسی چیز کا بدلہ لے رہا ہوگا، یہ سب کچھ اسی کا کام ہے۔ پھر پیا کہتی ہے مجھے جانے دے، اس کی وائف اسلم کی کہتی ہے پیا جی نہیں تم کہاں جاؤ گے اس ٹائم۔ خیر وہ آپس میں اس طرح کا بحث مباحثہ کر رہی ہوتی ہیں لیکن اس کی وائف اسے روک لیتی ہے، پھر وہ ان نوکر سے کہتی ہے ٹھیک ہے آپ لوگ جائیں اس کا پتہ کریں، جو ہی کچھ پتہ چلے تو مجھے کال کر لینا۔ اس کے بعد وہ لوگ چلے جاتے ہیں جبکہ پیا جی اور اس کی ماما گھر پر ہی ہوتی ہیں۔ پیا جی کہتی ہے ہمیں کچھ کرنا چاہیے، تو اس کی والدہ کہتی ہے رات کو اس طرح جا سکتی ہیں۔ پیا جی کہتی ہے تو ہم اپنے ہاتھ پہ ہاتھ باندھ کر
रुक भी तो नहीं ना सकते, हम किधर जा सकते हैं, हमें उन्हें तलाश करना चाहिए। फिर पिया जी कहती है हमें थाने जाना चाहिए। उसके मामा कहती है अच्छा क्यों? तो वो कहती है हमें सावल के ख़िलाफ़ दरख्वास्त देनी चाहिए। तो नाज़रीन ये थी एपिसोड। अगर आपको पसंद आई है तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। टेक केयर। कुछ बताने वाले हैं डिटेल के साथ, तो चलो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं सावल PIR की आने वाली एपिसोड में क्या होने वाला है। तो नाज़रीन हमें अलियार और उसके एक दोस्त को दिखाया जाता है जो कि उसके पास बैठा होता है। अलियार से वो कहता है यार कोई बाहर वगैरह निकले करो। अलियार कहता है यार बाहर क्या निकलना है, मेरे अब्बा जान अगर बाहर जाऊं तो 1 दर्जन लोगों की सिक्योरिटी मेरे साथ भेज देते हैं। फिर वो कहता है यार कभी टाइम निकालो, मैं आपसे अपने फ्रेंड्स को मिलाता हूँ। अलियार कहता है यार रहने दो, मैं वैसे भी फ्रेंड्स बना रहा हूँ यूनिवर्सिटी में। तो इस पर उसका दोस्त कहता है वेरी गुड, ये तो बहुत अच्छी बात है। फिर वो बताता है कि यार एक बात आपको बताऊं। वो कहता है हाँ बताओ बताओ। कहता है बाबा को मत बताना। कहता है अच्छा। तो वो कहता है कि यार मैंने ना 2 पिया एक और लड़की है नई दोस्त बनाई हैं, मैं उनके साथ ऑटो पर बाज़ार गया था घूमने। तो ये सुनकर उसका दोस्त सरप्राइज्ड हो जाता है। कहता है वाकई? कहता है हाँ। कहता है फिर अलियार कहता है यार वो पिया बहुत ही खूबसूरत है। वो सिर्फ खूबसूरत नहीं है, वो बहुत सेंसिटिव यानी कि बहुत ही हसास, बहुत ही समझदार, बहुत ही इंटेलिजेंस लड़की है। तो इस पे उसका दोस्त सरप्राइज्ड हो जाता है और कहता है वाकई? अलियार कहता है हाँ यकीनन। इस पर मज़ीद वो कहता है कि अच्छा चलो ठीक है। फिर वो कहता है कि यार बस मैं आपको क्या बताऊं, उसका दिमाग बहुत ज़्यादा चलता है, वो जितनी खूबसूरत है उतना ही ज़्यादा उसका दिमाग भी चलता है, बहुत एक्टिव है। दूसरी तरफ हमें पिया के पापा को दिखाया जाता है यानी असलम को, और एक वैन खड़ी होती है। रात का समय होता है, असलम वहाँ से जा रहा होता है यानी कि अपने घर की तरफ, जबकि वो वैन वाले तम्बाकू नोशी कर रहे होते हैं और वैन पर होते हैं असलम, जो कि उसके हाथ में एक शापर होता है, वो अपने घर की तरफ बढ़ रहा होता है, जबकि वो वैन वाले पीछे से लाइट्स ऑन कर देते हैं वैन की और आगे की तरफ मूव करते हैं। असलम जब आगे जा रहा होता है तो वो वैन उनको हिट कर जाती है और वो ज़ख्मी होकर नीचे गिर जाते हैं। उनके चेहरे से भी खून आया था, मतलब उन्हें अच्छी खासी चोट से लग चुकी थी। वो अपने हाथ वगैरह मार रहा था, काफ़ी इंजर्ड हो चुका था। जबकि जो वैन है वो लोग वहाँ से मूव हो चुके थे क्योंकि उनको कोई टारगेट दिया गया था असलम को इंजर्ड या मारने का। तो अब जबकि असलम इंजर्ड हो चुके हैं, थोड़ी देर होती है तो काफ़ी सारे लोग ये चीज़ देखकर भागते हुए असलम के पास पहुंचते हैं। असलम जो कि ज़मीन पर इंजर्ड हालत में पड़ा होता है, लोग आकर उसको रेस्क्यू करने लगते हैं। कोई लोग कॉल कर देते हैं हेल्पलाइन पे और कुछ लोग उसकी केयर कर रहे होते हैं। लेकिन कुछ ही देर बाद नाज़रीन हमें दिखाया जाता है असलम सीरियस थे और इधर पिया जी और असलम की वाइफ यानी पिया जी की मम्मा को दिखाया जाता है। वो लोग मुसलसल असलम का नंबर ट्राई कर रहे थे जो कि नहीं लग रहा था।
اسلم کی بیوی کہتی ہے انہوں نے کبھی اتنی لیٹ نہیں کی، پتہ نہیں کیوں۔ پیا کہتی ہے اب اوپر سے بابا کا نمبر بھی نہیں لگ رہا ہے، بہت ٹرائی کر رہے ہیں، اتنی رات ہونے والی ہے، ان کو اب تک آ جانا چاہیے تھا لیکن پتہ نہیں کیا ہوا ہے۔ اسلم کی وائف کہتی ہے لڑکوں کو بھی بولا ہے پتہ کریں، آتے ہی ہوں گے، پتہ کرنے گئے ہیں، کیوں نہیں آیا۔ اتنی دیر میں لڑکے وہاں پہنچتے ہیں اور دروازہ کھٹکھٹانے لگتے ہیں۔ وہ دونوں پیا اور اس کی بیوی دروازے پر پہنچتے ہیں۔ وہ لوگ ان سے پوچھتے ہیں ہاں کوئی پتہ چلا؟ تو وہ لوگ پیغام دیتے ہیں نہیں کچھ بھی پتہ نہیں چلا، پتہ نہیں وہ لوگ کہاں چلے گئے ہیں۔ پیا کہتی ہے ممی مجھے جانے دے میں پتہ کرتی ہوں۔ اس کی امی کہتی ہے پیا پاگل ہو گئی ہو، رات کو اس وقت تم کدھر جاؤ گی؟ پھر وہ جو نوکر ہوتا ہے اسلم کا وہ بتاتا ہے کہ آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، تو وہ بتاتا ہے کہ آج پھر وہ دو لوگ جو پہلے آئے تھے وہاں جگہ خریدنے کے لیے وہ پھر آئے تھے۔ یہ سن کر وہ دونوں سرپرائزڈ ہو جاتی ہیں۔ پیا کہتی ہے یقیناً یہ ساول کا ہی کام ہوگا کیونکہ بابا نے اسے بازار میں سرے عام تھپڑ مارا تھا نا، یہ اسی چیز کا بدلہ لے رہا ہوگا، یہ سب کچھ اسی کا کام ہے۔ پھر پیا کہتی ہے مجھے جانے دے۔ اس کی وائف اسلم کی کہتی ہے پیا جی نہیں، تم کہاں جاؤ گے اس ٹائم؟ خیر وہ آپس میں اس طرح کا بحث مباحثہ کر رہی ہوتی ہیں لیکن اس کی وائف اسے روک لیتی ہے۔ پھر وہ ان نوکر سے کہتی ہے ٹھیک ہے آپ لوگ جائیں، اس کا پتہ کریں، جو ہی کچھ پتہ چلے تو مجھے کال کر لینا۔ اس کے بعد وہ لوگ چلے جاتے ہیں جبکہ پیا جی اور اس کی ماما گھر پر ہی ہوتی ہیں۔ پیا جی کہتی ہے ہمیں کچھ کرنا چاہیے، تو اس کی والدہ کہتی ہے دیکھو بیٹا ہم عورتیں ہیں، ہم بھلا کیا کر سکتی ہیں، گھر سے کو کیسے چھوڑ کر رات کو اس طرح جا سکتی ہیں؟ پیا جی کہتی ہے تو ہم اپنے ہاتھ پہ ہاتھ باندھ کر رک بھی تو نہیں نہ سکتے، ہم کدھر جا سکتے ہیں، ہمیں انہیں تلاش کرنا چاہیے۔ پھر پیا جی کہتی ہے ہمیں تھانے جانا چاہیے۔ اس کی ماما کہتی ہے اچھا کیوں؟ تو وہ کہتی ہے ہمیں ساول کے خلاف درخواست دینی چاہیے۔ تو ناظرین